मुसलमानों की हबशा की हिजरत अबी तालिब में कैद होना बहुत दिलकश वाक़या है। गौर से सुनिए। मुसलमानों को और इनके सरदार फ़ख्र आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब कुफार से तकलीफ़ पहुँचती रही और हर दिन उन तकलीफ़ में बजाय कमी के इजाफ़ा होता रहा, तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को इसकी इजाज़त फरमाई कि वो यहाँ से किसी दूसरी जगह चले जाए। तो बहुत से हज़रात ने हबशा की हिजरत फरमाई। हबशा के बादशाह अगर मुसलमान नहीं हुए थे, मगर इनके रहम दिल और मुनसिफ मिजाज होने की शहरत थी। चनाचा नबूवत के 5वें बरस रजब के महीने में पहली जुमात के 11-12 मर्द और 4-5 औरतों ने हबशा की हिजरत फरमाई। मक्के वालों ने इनका पीछा भी किया कि ये ना जा सके, मगर ये लोग हाथ न आए। वहाँ पहुंचकर उनको खबर मिली कि मक्का वाले सब मुसलमान हो गए और इस्लाम को गुलबा हो गया। ये हबशा वालों को पता चला कि मक्का वाले सब मुसलमान हो गए, यानी यहाँ आ गए और इस्लाम को कुव्वत मिली। इस खबर से ये हजरत बहुत खुश हुए और अपने वतन वापस आ गए, लेकिन मक्का मुकरमा के करीब पहुंचकर मालूम हुआ कि ये गलत खबर थी और मक्का वाले इसी तरह बल्कि इससे भी ज़्यादा दुश्मनी और तकालीफ पहुंचाने में मसरूफ़ है। तो बड़ी दिक्कत हुई। उनमें से बाज़ हजरत वहीं से वापस हो गए और बाज़ किसी की पनाह लेकर मक्का मुकरमा में दाखिल हो गए। ये हबशा की पहली हिजरत कहलाती है। इसके बाद एक बड़ी जमात ने जो 83 मर्द और 18 औरतें बतलाई जाती है, मुतफर्रिक तौर पर हिजरत की और ये हबशा की दूसरी हिजरत कहलाती है। बाज़ सहाबा ने दोनों हिजरतें की और बाज़ ने एक की। कुफ़ार ने जब ये देखा कि ये लोग हबशा में चैन की ज़िंदगी बसर करने लगे, तो उनको और भी गुस्सा आया और बहुत से तोहफ़े और ताइफ देकर निजाशी शाह हबशा के पास एक वफ़द भेजा, जो बादशाह के लिए भी बहुत से तोहफ़े लेकर गया और इसके खवास और पादरियों के लिए भी बहुत से हदिये लेकर गया। अव्वल जाकर हुकाम और पादरियों से मिला, हदिया देकर इनसे बादशाह के यहाँ अपनी सिफारिश का वादा किया और फिर बादशाह की खिदमत में ये वफ़द हाजिर हुआ। अव्वल बादशाह को सजदा किया और फिर तोहफ़े पेश करके अपनी दरख्वास्त पेश की और रिश्वतखोर हुकाम ने ताकीद की। उन्होंने कहा कि ए बादशाह, हमारे कौम के चंद बेवकूफ़ लड़के अपनी क़दीमी दीन को छोड़कर एक नए दीन में दाखिल हो गए, जिसको हम न जानते हैं न आप जानते हैं, और आप में आकर रहने लगे। ये मक्के वाले जो है ना, हबशा के बादशाह से कह रहे हैं। फिर कहते हैं कि हमको शरफाए मक्का ने और इन लोगों के बाप, चिच्चा और रिश्तेदारों ने भेजा कि इनको वापस लाए, आप उनको हमारे सुपुर्द करें। बादशाह ने कहा कि जिन लोगों मेरी पनाह पकड़ी है, बगैर तहकीक के हवाले नहीं कर सकता। अव्वल इनसे बुलाकर तहकीक करूँ कि अगर सही हुआ तो हवाले कर दूंगा। चनाचा मुसलमानों को बुलाया गया। मुसलमान अव्वल बहुत परेशान हुए कि क्या करें, मगर अल्लाह के फजल ने मदद की और हिम्मत से ये तय किया कि चलना चाहिए और साफ बात कहना चाहिए। बादशाह के यहाँ पहुंचकर सलाम किया। किसी एतराज़ किया कि तुमने बादशाह को अदबी शाही के मुवाफिक सजदा नहीं किया। उन लोगों ने कहा, हमको हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के सिवा किसी को सजदा करने की इजाज़त नहीं दी। इसके बाद बादशाह ने इनके हालात दरियाफ्त किए। हज़रत जाफ़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आगे बढ़े और फरमाया कि हम लोग जहालत में पड़े हुए थे, ना अल्लाह को जानते थे, ना इसके रसूलों से वाकिफ़ थे, पत्थरों को पूजते थे, मुराद खाते थे, बुरे काम करते थे, रिश्ते नातों को तोड़ते थे, हम में क़वी ज़ईफ़ को हलाक कर देते थे, हम में से
قوی یعنی طاقتور، ضعیف یعنی کمزوروں کو ہلاک کر دیتے تھے۔ ہم اسی حال میں تھے کہ اللہ نے اپنا ایک رسول بھیجا جس کے نسب کو، جس کی سچائی کو، اس کی امانت داری کو، پرہیزگاری کو ہم خوب جانتے ہیں۔ اس نے ہم کو ایک اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت کی طرف بلایا اور پتھروں اور بتوں کے چومنے سے منع فرمایا۔ اس نے ہم کو اچھے کام کرنے کا حکم دیا، برے کاموں سے منع کیا۔ اس نے ہم کو سچ بولنے کا حکم دیا، امانت داری کا حکم دیا، صلہ رحمی کا حکم کیا، پڑوسی کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنے کا حکم کیا، نماز، روزہ، صدقہ، خیرات کا حکم کیا اور اچھے اخلاق کی تعلیم کی۔ زنا، بدکاری، جھوٹ بولنا، یتیم کا مال کھانا، کسی پر تہمت لگانا اور اس قسم کے برے اعمال سے منع فرمایا۔ ہم کو قرآن پاک کی تعلیم دی، ہم اس پر ایمان لائے اور اس کے فرمان کی تعمیل کی، جس پر ہماری قوم ہماری دشمن ہو گئی اور ہم کو اس طرح ستایا۔ ہم لوگ محبوب ہو کر تمہارے پناہ میں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشاد سے آئے ہیں۔ بادشاہ نے کہا جو قرآن تمہارے نبی لے کر آئے وہ کچھ مجھے سناؤ۔ حضرت جعفر رضی اللہ تعالی عنہ نے سورہ مریم کی اول آیتیں پڑھی، جس کو سن کر بادشاہ بھی رویا اور اس کے پادریوں بھی جو کثرت سے موجود تھے سب کے سب اس قدر روئے کہ ڈھال تر ہو گئے، یعنی داڑھی مبارک تر ہو گئی۔ اس کے بعد بادشاہ نے کہا کہ خدا کی قسم یہ کلام جو کلام حضرت موسیٰ علیہ السلام لے کر آئے تھے یہ ہی نور سے نکلے ہیں، اور ان لوگوں سے صاف انکار کر دیا کہ میں ان کو تمہارے حوالے نہیں کر سکتا۔ وہ لوگ بڑے پریشان ہوئے کہ بڑی ذلت اٹھانی پڑی۔ اس میں صلاح کر کے ایک شخص نے کہا کہ کل میں ایسی تدبیریں کروں گا کہ بادشاہ ان کی جڑ ہی کاٹ دے۔ ساتھیوں نے کہا ایسا نہیں ہونا چاہیے، یہ لوگ اگرچہ مسلمان ہو گئے مگر پھر بھی رشتہ دار ہے، مگر اس نے نہ مانا۔ دوسرے دن پھر بادشاہ کے پاس گئے اور جا کر کہا کہ یہ لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شان میں گستاخی کرتے ہیں، ان کو اللہ کا بیٹا نہیں مانتے۔ بادشاہ نے پھر مسلمانوں کو بلایا۔ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ دوسرے دن بلانے سے ہمیں اور بھی زیادہ پریشانی ہوئی۔ بہرحال گئے، بادشاہ نے پوچھا کہ تم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ انہوں نے کہا وہی کہتے ہیں جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ان کی شان میں نازل ہوا کہ وہ اللہ کے بندے ہیں، اس کے رسول ہے، اس کی روح ہے، اس کا کلمہ ہے جس کو خدا تعالیٰ نے قرآن کریم کی طرف ڈالا۔ نجاشی نے کہا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی اس کے سوا کچھ نہیں فرماتے۔ پادری لوگ آپس میں کچھ باتیں کرنے لگے۔ نجاشی نے کہا تم جو چاہے کہو، مکے والوں سے کہا نجاشی نے کہ تم جو چاہے کہو۔ اس کے بعد نجاشی نے ان کے تحفے واپس کر دیے اور مسلمانوں سے کہا تم امن میں ہو، جو تمہیں ستائے اس کو تاوان دینا پڑے گا، اور اس کا اعلان بھی کر دیا کہ جو شخص ان کو ستائے گا اس کو تاوان دینا ہوگا۔ اس کی وجہ سے وہاں کے مسلمانوں کا اکرام بھی بہت زیادہ ہونے لگا اور اس وفد کو ذلت سے واپس آنا پڑا۔ تو پھر کفار مکہ کا جتنا بھی غصہ جوش کرتا ظاہر ہے۔ اس کے بعد کیا ہوا یہ دیکھیں گے انشاءاللہ کل کی ویڈیو میں۔ کل ضرور جوڑنا، یہ واقعہ پورا سننا، بس آخری پارٹ رہ گیا، یہ کل ضرور سننا، بہت بیسٹ واقعہ ہے، کتنا مزہ آ گیا۔ یہی اللہ پاک ہمیں اس طرح دین کے ہر باب سے جڑنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اس کے لیے میرا چینل سبسکرائب کرے، کائنڈلی میرا چینل سبسکرائب کرے تاکہ کل کا واقعہ آپ لوگ مس نہ کرے کہ آگے کیا ہوا۔ عبد النافع کو دیجیے اجازت، جزاک اللہ خیرہ۔